पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़ख़ायर, ये मैं को फ़खरिया नहीं कह रहा हूँ, मैं फैक्ट शीट अवाम के सामने रख रहा हूँ जिनमें हमारे इंडियन लिसनर, वो तो पता नहीं बैनशान हो गया, जो भी है, पाकिस्तान के ज़र मुबादला के ज़ख़ायर हैं 15.6, ज़हन में रखना। फ़ी का सालाना आमदनी है $1407, आबादी 25 करोड़, लिटरेसी रेट जो है 62 से 68 के दरमियान, करेंसी शरह तबादला जो है $1 के बदले 278 रुपये। समझ आई बात? गुर्बत की लकीर के नीचे 9 करोड़। ये है पाकिस्तान। पाकिस्तान का टोटल दफाई बजट है तकरीबन $7.5 बिलियन। अब चलो ज़रा मोदी साहब की तरफ, इंडिया की तरफ देखो, बात सुनो। जब एटम बॉम्ब है ना, वो ये नहीं देखेगा कि हिंदुस्तान का फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व $686 बिलियन है। हमारा कितना मैंने भी बताया, 1506 बिलियन। एटम बॉम्ब नहीं देखेगा। नॉर्मल हालात हों अगर, तो ये चीज़ें मैटर करेंगी। एटम बम के सामने नहीं, ये बहुत बड़ा बदमाश है। अच्छा, और बॉम्ब ये भी नहीं देखेगा कि फ़ी का आमदनी हमारे यहाँ, उनके यहाँ है 2.25 लाख सालाना, ठीक है, हमारी मैं बता ही चुका हूँ। अच्छा, करेंसी की का जो है शरह तबादला इंडिया का 85 रुपये है $1 के बदले। हमारा मैंने क्या बताया, $1 के बदले 278 रुपये। समझ आई बात? एटम बम ने नहीं देखना, उस बेवकूफ़ को समझ ही नहीं आनी। अच्छा, बम ये भी नहीं देखेगा कि इंडिया की आबादी 1 अरब 46 करोड़ है, वो आए तो सिर्फ 5 करोड़ है। ना ना ना, बमों की आंखें नहीं हैं जो देख कर फटें या सोच कर फटें। अच्छा, मज़ेदार सूरत हाल है वैसे। अच्छा, वहाँ का मतलब इंडिया का लिटरेसी रेट है 77%। समझ आई बात? हमारा है 62 से 68 तक। अच्छा, बॉम्ब को ये भी नहीं पता चलना खबीस को कि सरहद के उस पार गुर्बत की लकीर के नीचे तकरीबन 19 करोड़ लोग जिंदा रहने पे मजबूर हैं। अच्छा, इंडिया जिस चीज़ को अपनी माइट समझता है, एक लम्हे की मार भी नहीं है। ग्रैंड टोटल जब आएगा ना, तो उसमें पाकिस्तान नुकसान में नहीं। उसकी एक और वजह मैं पहले बता चुका हूँ। हमारे तो पता नहीं 55-56 मुसलमान मुल्क हैं, वो 13 की बनेगा कालिया। मतलब ये कॉमन सेंस की बात है, करना है तो कर लो। अच्छा, वो बात सुनो, ये कोई बाबा था, सैलाब आया, पूरा गांव, हवेलियां रुड़ गई, बर्बाद हो गया सारा कुछ ही। तो वो जो बुजुर्ग था, वो दरख्त पे चढ़ के कह के मार रहा हो, गरीब आदमी किसान। चौधरी ने कहा, बेगैरत, हमारा बेड़ा गर्क हो गया, जानवर रुड़ गए, हवेलियां रुड़ गई, तू क्या? उन्हें कहा, जी तक गरीब होता मजा आया। तो ये तो मैच ही बहुत आला है। ये मैच बराबर पे ख़त्म होगा, चूंकि नुकसान उधर ज़्यादा होगा तो अल्टीमेटली हमारे फ़ायदे में है। और बात सुनो, पता नहीं इनके सीनों में वाकई दिल नहीं होते और इनकी खोपड़ियों में भेजे नहीं होते। लाशें पड़ी हों लाखों करोड़ों के हिसाब से, तो कोई बहुत ही बेगैरत होगा जो उन पर रोने की बजाय पूछेगा इनका मज़हब क्या था। बच्चे, औरतें, माजूर, बूढ़े। और बात सुनो, हमारे दीन में पहले था, अरब वर्ल्ड में, कि जंगों के बाद जो फातहीन होते थे, वो मफ्तूहीन जो थे, मफ्तू हुआ जो लोग होते थे, उनकी लाशों के आज़ा काट देते थे। हमारे हुजूर ने मना किया। और मैं सोचता हूँ एटमी जंग हो गई तो अदा ही नहीं रहने, किसी ने बढ़ना की है। होश कर लो अगर होंगी है तो, नहीं तो फिर पता नहीं, इतने भी साड़ी कोई नहीं सुनता, उन्होंने भी नहीं सुननी। लेकिन इन्होंने मेरी एक अपील है कि यार एक बारी टंटा मुका दो, फिर नहीं अगर बाज आते पूरी कोशिश करें रुक जाए, नहीं रुकता तो फिर ये 100 साल बाद देखेंगे आने वाली नस्लें, जो बचा कुचा होगा वो आ जाएगा। आगे चलो। हसन साहब, आपके ख्याल में अगर पाकिस्तान के पास एटम बम ना होता तो क्या इंडिया अब तक हमला कर चुका होता? कई हमले कर चुका होता। तुमने मुझे मेरे अंदर का एक एहसान फरामोश आदमी जगा दिया है ये सवाल करके। देखो,
بڑی غلطیاں، بڑی حماقتیں، بڑی رعونت ذوالفقار علی بھٹو میں بھی تھی. فرشتہ کوئی نہیں ہے یہاں، لیکن آج دن ہے اس آدمی کو خراج تحسین پیش کرنے کا. وہ اتنا ویژنری تھا کہ ہمارا عددی رقبہ یہ وہ سارا، تو یہ تو پھر بیلنس اسی طرح ہوگا. سو ذوالفقار علی بھٹو شہید، آپ کو سلام. دوسرا، مرحوم عبد القدیر خان، ان سے کوئی غلطی بعد میں ہوئی ہوگی میں نہیں جانتا، لیکن پاکستان کی حد تک انہوں نے مجھے ایک بار بتایا تھا، وہ میرا ان کے ساتھ بہت خوبصورت تعلق بن گیا تھا. حالانکہ میں ان کو ملنے سے گریز کرتا تھا، چونکہ میں مذاق اڑاتا تھا کہ ہم جاہلوں کی قوم ہے، ایٹم بم بنا کے پھدک رہے ہیں. چونکہ پھدکنا انہیں چاہیے جنہوں نے ایجاد کیا ہے، ہم نے تو ایک نقل ماری ہے. میرا اینگل اور تھا، انہوں نے اس کو بہت اپریشیٹ کیا. دوسرے محسن وہ ہیں آج جو ہے نا بٹن دبایا فلانا، یہ مطلب لونڈے لپٹوں والی باتیں ہیں نا، یہ محسن ہے ہمارے ہاں. اچھا ہوا آپ نے یاد دلایا. یہ دن ہیں ان لوگوں کو خراج تحسین پیش کرنے کا، یہ ہیروز ہیں ہمارے. چلیں. اخباری خبر کے مطابق پہلگام فالس فلیگ آپریشن کا بھانڈا پھوڑنے والے ناردرن کمانڈ کے سربراہ لیفٹیننٹ جنرل ایم وی ایس کمار کو عہدے سے ہٹا کر حراست میں لے لیا گیا. بھارتی جنرل ایم وی ایس کمار نے دھمکی دی کہ سچائی پر میرے خلاف کارروائی ہوئی تو تمام ماورائے قانون اقدامات بتا دوں گا. جبکہ بھارتی وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ نے آل پارٹیز کانفرنس میں تسلیم کیا کہ سیکیورٹی اور انٹیلیجنس کی ناکامی ہے. اس اعتراف کے باوجود بھارت نے اس دہشت گردی کا ذمہ دار پاکستان کو قرار دیا. دیکھو جتنی باتیں آپ نے کی ہیں نا، یہ کسی عالمی عدالت میں چلا جائے، یہ یو این او شو این او پورا ڈھونگی ہے. اب پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ کتنی عظیم ماں ہوگی جس نے جنرل وی ایس کمار جیسے انسان کو جنم دیا. آپ نے وجہ نہیں بتائی کہ عہدے سے ہٹا کے حراست میں لے لیا گیا. کیوں؟ ہی ریفیوزڈ کہ میں اس گندگی اور گناہ میں شامل نہیں ہو سکتا. سلام ہے اس ماں کو جس نے ایسے سپوت کو جنم دیا، ایسے باضمیر آدمی کو جنم دیا. ایم لے لیا لیفٹیننٹ جنرل کو حراست میں. ان کے لیے وہ عجیب ہوگا، لیکن اس کے لیے عجیب نہیں ہوگا. وہ انسانوں کے قتل عام میں شامل نہیں ہونا. اس کو پتا ہوگا مجھ سے، آپ سے، یا شاید ہماری اپنی حکومت سے بہتر اس کو پتا ہوگا کہ یہ بکواس کر رہے ہیں. اور ان کی وی ایس کمار صاحب کی جو آخری جو جملہ آپ نے بتایا ہے کہ میرے خلاف کارروائی ہوئی تو تمام ماورائے قانون اقدامات بتا دوں گا. What does that indicate؟ ایسے قوموں میں واقعی خال خال پیدا ہوتے ہیں. یہ صحیح لال جنا مان ہے، قابل فخر انسان. میرے دل میں ان کے لیے، میں ان کے لیے دعا کروں گا، میرے دل میں ان کے لیے بہت زیادہ تعظیم ہے. اور خدا کی قسم اس کی وجہ ہرگز یہ نہیں ہے کہ ہندوستان اور وہ جنگ کے دھانے پہ ہیں، فلانا ایٹم کھانا. وہ چلتا رہا ساری زندگی. کیا کتابیں پڑھتے گزر گئی. بنی نوع انسان کی ساری زندگی جنگوں سے بھرپور ہے. ایک جنگ رکتی ہے تو دوسرے کی تیاری میں وقت صرف ہوتا ہے باقی. اس لیے وہ کوئی بات نہیں، لیکن خوبصورت آدمی. اچھا یہ کیا ہوتا ہے؟ محمد علی کلے، آپ وہ تو بچے ہو گئے اس وقت، یا پتہ نہیں تھے بھی کہ نہیں. محمد علی کلے، کیسس کلے، اسلام قبول کرنے کے بعد دنیا کا لیجنڈ، اس سے بڑا سپورٹس مین ماں نے شاید جانا ہی نہیں. باکسر. ویتنام کی جنگ میں انہوں نے کہا ہی ریفیوزڈ. اس جیسا دلیر بہادر ماں نے کہاں پیدا کرنا ہے. اس نے کہا نہیں، میں ویتنامیز کا، معصوم لوگوں کا، بے قصور لوگوں کا میں کیوں قتل عام کروں. سو غیرت مند کہیں بھی پیدا ہو سکتا ہے. اچھا سادہ سوال ہے یار، مجھے تو کوئی زیادہ عقل شکل نہیں ہے کہ اگر ہمارا پرائم منسٹر، جس کو میں ایز این انڈیویجول، ایز اے ووٹر پسند نہیں کرتا، 1000 جنم بھی لے تو میں اس کو کبھی نہ ووٹ دیا نہ دوں گا، لیکن بات تو وہ ٹھیک کر رہا ہے. سیدھی سی بات ہے کہ بھائی ایک واقعہ ہوا، قابل مذمت ہے، افسوسناک ہے، انسانی زندگیاں گئیں. اس کی غیر جانبدارانہ تحقیقات کروا لیتے ہیں مل کے. مجھے بتاؤ واٹ از دا پرابلم؟ یہ مت دیکھو کون کہہ رہا ہے، کیا کہہ رہا ہے. جینوئن بات.
26-27 बंदों के लिए तुम 28-30 करोड़ बंदा मरवाने चले हो, या अकल करो। गैरत मर गई है, ज़मीर सो गया है, या उसने खुदकुशी कर ली है। देखो मकतूल भी ऐसे हैं ये जिनके कातिल मुतनाज़ हैं, या और भी उनकी मौत से भी ज़्यादा अफसोसनाक सूरत हाल ये है कि बाकायदा, अच्छा लेकिन भारत का मीडिया और सियासतदान ही जान ज़दा है। मैं देखता हूँ उलझन होती है, 15-20 मिनट के बाद ना मुझे मतली सी होने लगती है। मैं कहता हूँ यार बंद कर। एक आखिरी बात सुन लो, पता नहीं आपका वक्त ज़ाया होगा व्यूअर्स का। मेरे एक भाई थे फुफीजाद, बहुत प्यार था उनसे। उन्होंने दुनिया में कोई मुल्क छोड़ा नहीं जो कई बार नहीं देखा। पूरा नाम था मिसबाहुल हक जावेद। मेरा अपना असली नाम इसरारुल हक है, वालिद का नाम मियाँ निसारुल। हमारे सारे ख़ानदान में नाम इसी तरह। ये मेरा पेन नेम था जो बस चिपक गया अल्हम्दुलिल्लाह। वो एक बार बॉम्बे से आए तो मुझे बात बताते हो खुदा की कसम वो बंदा रो पड़ा। बड़ा पाकबाज आदमी था, सवाए सिगरेट के और कोई ऐब नहीं। बड़े डॉक्टरेट किया हुआ केमिस्ट्री में, ये वो, बहुत आलम फाजल। बात करते हुए रो पड़े वो। तो मैंने कहा भाई, लोग कहते हैं आवाज़ उनकी ना साथ ना दे, तो कहते हैं कि मैं, वो चूँकि अजीब तरह का मुसाफिर था, अजीब तरह का सयाह था। वो साल के 2 महीने इसी काम पे लगाता था हर साल। तो मुझे कहते हैं कि मैं बॉम्बे रात को सड़कों पे निकला कि मैं रात का बॉम्बे देखना चाहिए। वो साइबेरिया गए एक बार गर्मियों में, फिर अगले साल चले गए, यार यहाँ तो सर्दियों में आना चाहिए। और मैंने कहा क्या फ़र्क है, लेकिन ये था क्रैक पॉट। तो आंखों से आंसू आ गए, आवाज़ उन्होंने कंट्रोल की। तो कहते हैं कि वहाँ प्लास्टिक की झोंपड़ियाँ, ये प्लास्टिक नहीं होता जो मेज़मूज़ों पे डाल डूल देते हैं, उसके पार्टीशनें हुई वो बांसों वगैरह के साथ, पहली मंजिल भी, ग्राउंड फ्लोर ऊपर। उन्होंने कहा मैंने एक बच्चा देखा क्रॉल करता हुआ, 8, 10, 12 महीने साल का होगा, मुझे याद नहीं। उन्होंने कहा बच्चा क्रॉल करता हुआ मिडिल ऑफ द रोड, मिडनाइट। तो कहते हैं मेरे से रहा नहीं गया, मैं भागा, मैंने उठाया, दूर से मुझे को लाइट नजर आई, मैंने बच्चे को उठाया और सामने वाली झोंपड़ी में, झोंपड़ी नहीं बस बॉम्बे की बात कर रहा हूं, फुटपाथ पे। अभी मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान, वहाँ हिंदुस्तान में गुर्बत, खते गुर्बत पे कितने करोड़ हैं।